अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नदीम सैफ। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से हो। आज की वीडियो मैथमेटिक्स में दरपेश आने वाले मसाइल और उनके हल के बारे में, जो कि स्पेशली अंडर मैट्रिक बच्चों को दरपेश आती हैं। तो इस हवाले से आज हमें बताने जा रहे हैं गुल बादशाह साहब कि कौन कौन से मसाइल हैं और उनके सलूशन क्या हो सकते हैं और हम इसको कैसे बेहतर तरीके से डील कर सकते हैं। तो सुनते हैं गुल बादशाह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। बच्चों की बेहतरी के लिए हम हर वक्त कोशिशें करते रहते हैं और ये कोशिशें आपसे शेयर करते हैं। ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। आज हमारा टॉपिक है छोटे बच्चों को मैथमेटिक्स में दरपेश मसाइल और उनका हल। ये हर घर का मसला है, ये तमाम वालिदैन की परेशानी है और इन मसाइल से सब बच्चे दो चार हैं। हमारे मुआशरे में ज़्यादातर लोग जो है वो मैथमेटिक्स को पसंद नहीं करते और उसकी बुनियादी वजूहात भी यही है। बदकिस्मती से गवर्नमेंट की तरफ से बच्चों की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफ़ा किया जा रहा है, जिसकी वजह से बच्चों को हर वक्त नालायकी के ताने सुनने पड़ते हैं। बच्चे अपना मुकदमा नहीं लड़ सकते, इसलिए वो परेशानी के हालत में रहते हैं। मुझे बच्चों की मुश्किलात का फ़िक्र रहता है, मैं बहुत फ़िक्रमंद रहता हूँ और बच्चों की मुश्किलात कम करने के लिए कोशिश करता रहता हूँ। मैथमेटिक्स की जो बच्चों के जो मुश्किलात है वो बुनियादी कुछ वजूहात हैं, उनको मैंने कैटेगोरिकली पॉइंट आउट किया है और अल्हम्दुलिल्लाह इसका हल भी निकाला हुआ है, जैसे हम काफ़ी अरसे से ग्लोबल विलेज एकेडमी बडग्राम में प्रैक्टिस कर रहे हैं। हर बच्चा जो है वो तकरीबन 5-6 घंटे स्कूल में रहता है, बाकी 18 या 19 घंटे वो घर पर अपने वालिदैन के साथ गुजारता है। अगर वालिदैन इन मसाइल को समझने की कोशिश करें तो इंशाअल्लाह ताला उनके बच्चों को बहुत फ़ायदा होगा। अब आते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। मैथमेटिक्स में जो बच्चों को सबसे पहला मसला दरपेश है, जो पहली मुश्किल पेश आती है, वो काउंटिंग में पेश आती है, यानी गिनती में पेश आती है। हमारे यहाँ दो गिनतियाँ चलती है। एक इम्पीरियल गिनती है, जैसे बाज़ लोग पाकिस्तानी गिनती भी कहते हैं, और दूसरी सिस्टम इंटरनेशनल की गिनती है। पाकिस्तानी गिनती में 99,999 के से आगे जब हम गिनती करते हैं तो 1 लाख आता है, फिर 99 लाख, 1 करोड़, 99 करोड़, 1 अरब, 99 अरब, 1 खरब। जबकि सिस्टम इंटरनेशनल में 99,999 के बाद 100,000 आता है, फिर 900,000, फिर मिलियन, आगे बिलियन, फिर ट्रिलियंस। आप यकीन जानें हमारे बच्चे बहुत मजलूम हैं। पहले तो 3 ज़बानों में गिनतियाँ सीखना, 3 ज़बानों में सबक पढ़ना, अंग्रेज़ी, उर्दू और पश्तो, और फिर जुल्म के ऊपर जुल्म कि 2 मुख्तलिफ़ ज़बान, 2 मुख्तलिफ़ किस्म की गिनतियाँ समझना और उनका मुआजना करना। अब कमाल की बात यह है कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में सिस्टम इंटरनेशनल की गिनती का कोई इस्तेमाल नहीं और मैथमेटिक्स की किताबों में इम्पीरियल गिनती का कोई इस्तेमाल नहीं। तो इस मसले का हमने यहाँ पर ये हल निकाला हुआ है कि चूँकि ग्लोबल विलेज एकेडमी बडग्राम प्ले ग्रुप 2 क्लास 7 है, तो 5th क्लास तक हम सिर्फ़ और सिर्फ सिस्टम इंटरनेशनल की गिनती पर फोकस करते हैं, और ताकि बच्चे जो है वो निसाब और किताब के मुताबिक चलें और मुआवजे के बोझ से बच सकें। अब आते हैं हम दूसरे मसले की तरफ। बच्चों को जो दूसरा बड़ा मसला मैथमेटिक्स में दरपेश है वो पाड़े या टेबल्स का है। यहाँ पर मेन जो मसला आता है वो मीडियम का आता है। आप उर्दू मीडियम के किसी तालिब इल्म से पाड़े का पूछें तो उनका पाड़ा जो है वो बहुत ही उसको बहुत अच्छी तरह याद होता है। आप कोई भी पाड़ा पूछें वो फ़ौरन आपको बता देता है, जैसे 9-72, 16-96, 15-120, जो भी आप पूछें वो फ़ौरन आपको बता देता है। अब इंग्लिश मीडियम लागू होने से बच्चों का ज़बरदस्त नुकसान हुआ है। बच्चों को टेबल्स नहीं आते। आप इंग्लिश मीडियम के एक बच्चे से आप पूछ लें कोई टेबल्स,
تو وہ تو پہلے کافی دیر تک خاموش رہتا ہے، اور جب پھر بتاتا بھی ہے تو غلط بتاتا ہے۔ اس سے جب بچے کو ٹیبلز نہیں آئیں گے تو وہ ڈویژن اور ملٹیپلیکیشن کے کویسچن کیسے سالو کریں گے، ایکویشنز کیسے سالو کریں گے؟ نہیں کر سکتے۔ اور جو انگلش میڈیم سے دوسرا بڑا نقصان ہوا ہے وہ یہ کہ زیادہ تر والدین کو انگلش میڈیم یہ جو ٹیبلز ہے ان کا پتہ نہیں ہے۔ جب والدین کو انگلش میڈیم ٹیبلز کا پتہ نہیں ہے یا نہ ہو تو وہ اپنے بچوں کے ساتھ میتھمیٹکس میں ہیلپ کرنا چھوڑ دیتے ہیں، وہ نہیں کر سکتے۔ تو یہ دوسری بڑی جو ہے وہ اس کی خامی ہے۔ الحمدللہ ہم نے اس کا بھی حل نکالا ہوا ہے شروع سے۔ ہم گلوبل ویلیج اکیڈمی بٹاگرام میں روزانہ 20 منٹ اردو پاڑوں کی طرز پر خالص روایتی طریقے سے بچوں سے انگریزی ٹیبلز یاد کرواتے ہیں، اور الحمدللہ گلوبل ویلیج اکیڈمی بٹگرام کے 90% بچوں کو جو ہے ٹیبلز یاد ہیں۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے اور انتہائی اہم مسئلے کی طرف۔ بچوں کو جیومیٹری سیکھنے میں بہت مشکلات درپیش ہوتے ہیں۔ ہم سب کو پتہ ہے کہ جیومیٹری میتھمیٹکس کا انتہائی اہم حصہ ہے۔ جیومیٹری کے چیپٹرز کتاب کے آخر میں ہوتے ہیں، اور یہ چیپٹرز اکثر پڑھانے سے رہ بھی جاتے ہیں، لیکن جب کبھی پڑھائے بھی جاتے ہیں تو بچوں کو لمبائی، چوڑائی اور موٹائی سمجھنے میں بہت پریشانی ہوتی ہے۔ یہاں بھی مسئلہ وہی امپیریل یونٹس اور سسٹم انٹرنیشنل یونٹس کا آتا ہے۔ امپیریل یونٹس کو بعض دوست جو ہیں وہ پاکستانی یونٹس بھی کہتے ہیں۔ ہماری پاکستانی معاشرے میں لمبائی، چوڑائی اور موٹائی کے لیے فٹ، انچ اور ستر استعمال ہوتے ہیں۔ ستر مین 1/8 انچز۔ تو یہاں پر ہم روزانہ دیکھتے ہیں کہ پٹواری حضرات جو ہیں وہ فٹ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، مستری لوگ جو ہے وہ فٹ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ٹمبر مرچنٹ بھی فٹ کا لفظ استعمال کرتا ہے، یہاں تک کہ کمرے کا کارپیٹ جو ہے وہ بھی فٹس کے حساب سے خریدا جاتا ہے۔ جبکہ سسٹم انٹرنیشنل میں موٹائی، لمبائی اور چوڑائی ناپنے کے لیے میٹر، ڈیسی میٹر، سینٹی میٹر، ملی میٹر استعمال ہوتے ہیں۔ پہلے بھی میں نے کہا ہے کہ روزمرہ زندگی میں ملی میٹر، سینٹی میٹر وغیرہ کا استعمال نہیں ہے، اور جیومیٹری کے چیپٹرز میں انچ، ستر اور ان چیزوں کا استعمال نہیں ہے، جس سے بچے جو عجیب صورتحال سے دوچار ہوتے ہیں، اور بعض بچوں کو بڑھاپے تک یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیا چکر تھا۔ انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ لڑکیاں جو ہیں وہ یونٹس کی پہچان کے حوالے سے وہ بہت پیچھے ہیں، ان کو پہچان نہ ہونے کے برابر ہے، اور بچیاں جو ہیں وہ جتنی جلدی ہو سکے میتھمیٹکس سے جان چھڑانا چاہتی ہیں۔ اس کا حل ہم نے یہ نکالا ہوا ہے کہ مارکیٹ میں جو عام سکیلز ملتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ امپیریل یونٹس لگے ہوئے ہیں، انچ، ستر وغیرہ، اور نیچے جو ہے سسٹم انٹرنیشنل کے یونٹس لگے ہوئے ہیں، سینٹی میٹر اور ملی میٹرز لگے ہوئے ہیں۔ تو ہم اسکول میں بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہیں صرف سسٹم انٹرنیشنل کی یونٹس پر جو ہے وہ فوکس رکھیں، اس کو سمجھیں، اس کو سیکھیں اور اسی میں میئرمنٹ کریں، اور فی الحال آپ جو امپیریل یونٹس ہیں یا پاکستانی یونٹس ہیں اس کو آپ نظر انداز کریں۔ اس طریقہ کار کے اپنانے سے الحمدللہ ہم کافی حد تک کامیاب رہے ہیں۔ سن 1959 میں، یعنی 62 سال پہلے، گوروں نے انٹرنیشنل پاؤنڈ اینڈ یارڈ ایگریمنٹ کر کے اپنے بچوں کو اس ڈبل سٹینڈرڈ سے، اس ڈبل مائنڈ سے نکالا ہوا ہے، جبکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ 60 سال بعد بھی اسی پریشانی میں مبتلا ہیں، ٹیچر بھی اسی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی بچوں کی مشکلات کم کرنے کے لیے کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔